अकेले बैठकर खुद से सवाल करें कि आपके मरने के बाद कितने लोगों की जिंदगियों पर फर्क पड़ेगा। जिन लोगों को फर्क पड़ेगा उनका ख्याल रखें, उनकी बातों को अपनी जिंदगी में अहमियत दें। बाकी लोगों की बातों की फिक्र करना छोड़ दें। वो आपको अच्छा समझते हैं या बुरा, ये आपका नहीं, उनका मसला है। और यकीन जाने, ऐसा करने से आपकी जिंदगी पुरसुकून हो जाएगी। क्या आप जानते हैं बरकत किसे कहते हैं? जब महीने गुजर जाएं, आप डॉक्टर्स के पास ना जाएं, जब आप थोड़ा खाना खाएं और सैर हो जाएं, जब आपकी तनख्वाह महीने के आखिर तक आपके पास रहे, जब आपकी खरीदी हुई चीज बरसों आपके काम आए, आपके अपने आपके गिर्द रहें और सबके दिल एक हों, ये होती है बरकत। लोगों के महल देखकर खुद को गरीब न समझो, क्योंकि कमाई छोटी या बड़ी हो सकती है, मगर हर घर में रोटी का साइज और कब्रिस्तान में हर कब्र का साइज एक जैसा ही होता है। अगर किसी के पास दुनिया की हर नेमत हो, लेकिन अल्लाह की मार्फत, अल्लाह का जिक्र और उसकी रजा ना हो, तो वो सब नेमतें भी दिल को सुकून नहीं देती। ऐसा शख्स बज़ाहिर बहुत कुछ पा चुका होता है, मगर हकीकत में वो सब कुछ पाकर भी खाली होता है। प्यारे दोस्तों, वीडियो को लाइक किया करें और वीडियो के नीचे एक प्यारा सा कमेंट लाजमी किया करें। इससे हमारी हौसला अफजाई होती है और हमें पता चलता है कि कौन कौन हमारी वीडियो कहां से देख रहा है। और खुसूसी दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम या अल्लाह कमेंट में लाजमी लिखिएगा। अल्लाह पाक आप सबकी तमाम मुश्किलात आसान फरमाए और अपने गैबी खजानों में से आपको कुशादा रिज़्क़ अता फरमाए, आमीन। आज के दौर में अगर जेब में छेद हो जाए तो सिक्के गिरने से पहले सगे गिर जाते हैं। दूसरों की मदद करना सिर्फ एक अच्छा अमल नहीं, बल्कि ये इंसानियत की पहचान है। जो लोग दूसरों के काम आते हैं, अल्लाह उनके काम आसान कर देता है। जरूरी नहीं कुछ गलत करने से ही दुख मिले। बाज औकात हद से ज्यादा अच्छा होने की भी कीमत चुकानी पड़ जाती है। अगर आप अपने बूढ़े वालिदैन से छुपाकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें खिला रहे हैं, तो बेवकूफ इंसान, आप अपने बच्चों को यह सिखा रहे हैं कि बुढ़ापे में आपके साथ क्या करना है। अगर तुम बड़े भाई से भी ज्यादा कमाने लग जाओ तो याद रखना, तुम फिर भी बड़े भाई के कर्जदार रहोगे। मसाइल असल में सिर्फ हमारे हैं। क्या सिर्फ ज्यादा पैसा कमाना, बड़ा घर बनाना या दुनिया को ये दिखाना कि हम बहुत कामयाब हैं? सच तो ये है कि इंसान के असल मसाइल अक्सर दिल के होते हैं। सुकून कम हो गया है, रिश्तों में खुलूस खत्म होता जा रहा है और हर शख्स मुस्कुराते हुए भी अंदर से थका हुआ लगता है। हम जिंदगी भर रिस्क बढ़ाने में लगे रहते हैं, मगर वो लम्हे खो देते हैं जहां दो लफ्ज मोहब्बत के हों, जैसे माँ की दुआ या अपने किसी अजीज का साथ। ये इंसान को वाकई अमीर बना देता है। मोबाइल पर जब कॉल आती है तो मोबाइल अपने सारे फंक्शन छोड़कर कॉल शो करता है। इसी तरह जब अल्लाह की कॉल आ जाए, हय्या अलस सलात, तो हमें सारे काम छोड़कर नमाज पढ़नी चाहिए। अगर आप हाथ पर हाथ रखे अच्छे वक्त का इंतजार कर रहे हैं, तो अच्छा वक्त भी टांग पर टांग रखे आपकी मेहनत का इंतजार कर रहा है। बहुत अच्छे होकर भी आप हर किसी के लिए अच्छे नहीं हो सकते। कहीं बुरे बना दिए जाते हैं, कहीं बुरे साबित कर दिए जाते हैं। दरख्त पर जब फल हो तो उसके रखवाले बहुत होते हैं, लेकिन तूफान और सैलाब में उस दरख्त का सहारा सिर्फ उसकी अपनी जड़ें होती हैं। लिहाजा खुद पर एतमाद करना सीखें। कोई किसी का नहीं होता, सब मतलब के होते हैं। कुछ लोग सामने से आने की हिम्मत नहीं रखते, इसलिए पीठ पीछे वार करना उनका पसंदीदा मशगला है। ये आपका नमक खाकर आप ही की जड़ें काटते हैं और अपनी बुज़दिली को चालाकी समझते हैं। ना आस्तीन के सांपों पर भरोसा करना अपनी तबाही को दावत देना है, क्योंकि इनकी फितरत में मुखलिसी नाम की कोई चीज नहीं। इस मक्कार सिफत लोगों से दूर रहना ही बेहतरी है।
ہم سب نے ایک دن مر جانا ہے، یہ حقیقت جاننے کے باوجود بھی ایک دوسرے کا جینا حرام کر رہے ہیں۔ کون سی عادت انسان کو خاموشی سے کامیاب بنا دیتی ہے؟ کامیابی ہمیشہ شور سے نہیں آتی، کچھ لوگ خاموشی سے آگے بڑھتے ہیں۔ سب سے طاقتور عادت کنسسٹنسی یعنی مستقل مزاجی ہے۔ جب انسان ہر دن تھوڑا تھوڑا کام کرے، بغیر رکے، بغیر تھکے، جب وہ دکھاوا چھوڑ دے اور صرف اپنے کام پر دھیان دے، جب وہ نتائج کے بجائے اپنی محنت پر یقین رکھے، سچ یہ ہے کہ یہی عادت انسان کو خاموشی سے کامیاب بنا دیتی ہے۔ یہ بات اچھی لگے تو آگے شیئر کریں۔ خود کو آباد کرو، سنو اے نفس غمگین، کیونکہ یہ دنیا مرجھائے ہوئے پھولوں کو نہیں سنبھالتی، نہ ہی اس کی خوشبو کو تلاش کرتی ہے جو وقت کے ساتھ ماند پڑ چکی ہو۔ اپنے اندر روشنی پیدا کرو، اپنے دل کو امید سے بھر دو، کیونکہ جو دل زندہ ہوتا ہے وہی دوسروں کے دلوں میں جگہ بناتا ہے۔ اداسی کو اپنا مقدر نہ بناؤ، بلکہ اسے ایک سبق سمجھ کر آگے بڑھو، کیونکہ زندگی ہمیشہ ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہے جو خود کو سنوارنا جانتے ہیں۔ جب بیٹی یا بہن جوان ہو جائے تو اسے 7 چیزیں کبھی نہ دیں۔ کبھی تنہا پیسے نہ دیں، کبھی تنہا چابی نہ دیں، کبھی تنہا موبائل فون نہ دیں، کبھی تنہا باہر جانے کی اجازت نہ دیں، کبھی اجنبی یا نامعلوم لوگوں کے ساتھ رابطہ نہ کرنے دیں، کبھی زیادہ قیمتی چیزیں اکیلے نہ دیں، کبھی انفرادی طور پر کسی نجی جگہ بھیجنا یا جانے کی اجازت نہ دیں۔ جو بات تم اپنے دشمن سے چھپانا چاہتے ہو اسے اپنے دوست سے بھی مت کہو، ہو سکتا ہے کہ وہ کسی روز تمہارا دشمن نہ ہو جائے۔ کرو سونے کے 100 ٹکڑے تو قیمت کم نہیں ہوتی، بزرگوں کی دعا لینے سے عزت کم نہیں ہوتی، ضرورت مند کو دہلیز سے خالی نہ لوٹاؤ، اللہ کے نام پر دینے سے دولت کم نہیں ہوتی۔ یہ گزرتا وقت مجھے سکھا رہا ہے، اگر تم کامیاب نہیں ہوئے تو تمہارا کوئی نہیں ہوگا۔ نفسیات کے مطابق امیر لوگ مہنگی گاڑیاں اپنی ضرورت کے لیے نہیں خریدتے، بلکہ طاقت کا مظاہرہ کرنے کے لیے خریدتے ہیں۔ یہ گاڑیاں ان کی حیثیت، اثر و رسوخ اور مقام کا اعلان ہوتی ہیں، تاکہ دنیا انہیں سنجیدگی سے لے، عزت دے اور ان سے تعلق جوڑنے میں فخر محسوس کریں۔ یہ دکھاوا نہیں، حکمت ہے، کیونکہ اس دنیا میں طاقت دکھانے والوں کو ہی سنا اور مانا جاتا ہے۔ افسوس صرف بڑھتی عمر کا نہیں ہوتا، کبھی افسوس ان خوابوں کا بھی ہوتا ہے جو وقت کی دھول میں دب جاتے ہیں۔ زندگی بھر ذمہ داریوں، حالات کی مجبوریوں اور دوسروں کے حصے پورے کرتے کرتے انسان یہ بھول جاتا ہے کہ اس نے خود کے لیے بھی کچھ چاہا تھا۔ پھر ایک وقت آتا ہے جب سب کچھ ہاتھ میں ہوتا ہے، مگر ہاتھ میں وہ وقت نہیں رہتا، آنکھوں میں وہ چمک نہیں رہتی اور دل میں وہ ہمت نہیں بچتی کہ ان خوابوں کو جیا جا سکے جو کبھی جینے کی وجہ ہوا کرتے تھے۔ انسان تب سمجھتا ہے کہ زندگی صرف گزارنے کا نام نہیں تھی، کچھ لمحے اپنے لیے جینا بھی ضروری تھا، مگر افسوس بعض خواہشیں وقت مانگتی ہیں اور وقت واپس نہیں آتا۔ ہر کسی کو اپنا سمجھ لینے کی عادت زندگی کا سب سے مہنگا نقصان بن جاتی ہے، کیونکہ ہر مسکراتا چہرہ مخلص نہیں ہوتا اور ہر نرم لہجہ وفاداری کی ضمانت نہیں دیتا۔ کچھ لوگ صرف ضرورت کے وقت قریب آتے ہیں اور مطلب پورا ہوتے ہی اجنبی بن جاتے ہیں۔ انسان جب دل کھول کر سب پر اعتبار کرتا ہے تو اکثر بدلے میں دکھ، خاموشی اور تنہائی پاتا ہے۔ زندگی یہی سکھاتی ہے کہ محبت ضرور کریں، مگر اپنی قدر اور حد کو کبھی فراموش نہ کریں۔ اپنائیت سوچ سمجھ کر بانٹیں، کیونکہ دل ٹوٹنے کی قیمت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ پیٹ میں گیا زہر ایک کی جان لے سکتا ہے، مگر کان میں گیا زہر کئی رشتوں کی جان لے لیتا ہے۔ اس لیے کان کے کچے مت بنے اور بغیر دلیل کے کسی کی بات نہ مانیں، ورنہ بہت پچھتائیں گے۔ جس کے بارے میں کچھ سنیں پہلے اس سے تصدیق کر لیں، کیونکہ بدگمانی بہت بڑا گناہ ہے۔ گھر میں رزق اور برکت کی دروازے کھل جائیں گے۔ مغرب کی نماز کے بعد یہ کلمات صرف 11 مرتبہ پڑھ لیا کریں۔
ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन रब्बी इन्नी मस्सनी ज़ुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन व उफ़व्विदु अम्री इलल्लाहि इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर। बहुत जल्द रिस्क की तंगी दूर हो जाएगी। कोशिश करो कि कुछ अरसा तन्हा रहो। तुम पाओगे कि इंसान का कोई हकीकी फायदा नहीं है सिवाय इसके कि वो तुम्हें अपने नफ्सियाती मसाइल की सतही बातों में थका देते हैं। अकेले रहने या अकेले होने से, किसी को खो देने से या किसी के जाने से कभी घबराना नहीं, क्योंकि ऐसा होने से रब मिलता है, और जब रब मिलता है तब इंसान को सब मिल जाता है। अल्लाह के साथ अच्छा गुमान रखना ईमान की निशानी है। जब दिल कहता है कि सब बेहतर होगा, अल्लाह वाकई बेहतर करता है। बुरा गुमान मायूसी देता है, जबकि अच्छा गुमान सुकून देता है। अल्लाह बंदे के गुमान के मुताबिक मामला करता है। इसीलिए हमेशा अपने रब से भलाई की उम्मीद रखें, क्योंकि उसकी रहमत आपकी सोच से भी कहीं ज्यादा वसी है। अल्लाह अपने दर पर आने वालों को कभी खाली हाथ नहीं लौटाता। हर चीज को, हर फैसले को जब आप जाए नमाज पर बैठते हैं तो भारी दिल को खाली करके उठा करें। हर चीज अल्लाह को सौंप कर उठा करें, क्योंकि हर काम उसकी रजा से होता है। तो फिर मुस्तकबिल की फिक्र कैसी? उसके फैसलों पर सर झुकाकर इत्मीनान से चलते रहें, वो सब ठीक कर देगा।